धक्के भी दे देती है, ऐसे यानी कि सीढ़ियों में से भी धक्का दे देती है, गिरा देती है। कई दफा बाथरूम में भी वो मुझे सर यानी कि मेरा जिस्म जो है ना जैसे कि बिल्कुल बेजान हो चुका है और मेरा शादी करने को भी दिल नहीं करता। सब यार दोस्त फोर्स भी करते हैं बिल्कुल, यानी कि मेरा दिल सर मेरे साथ ना 3-4 साल पहले एक वाकया पेश आ गया था, कोई चीजें आ गई थी मेरे पे। अच्छा। तो मैं अपने तौर पे क्योंकि जिक्र साहब के साथ टैच था, सूफी बरकत साहब के सिलसिले से भी टैच था। अच्छा। तो मैं काफी तौर पे इधर यानी कि आपके भी प्रोग्राम बचपन से देखता आता था जो आपको समा पे करते थे। अच्छा। तो काफी वसाइल भी मैं यानी कि करके उनसे बचने की कोशिश करता था, लेकिन मैं ठीक नहीं हो पा रहा था। अच्छा। तो मैंने पाकिस्तान में बड़ी जगह बकरे दिए, काफी जगह मैं सर गया, तो मैं ठीक नहीं हो सका। तो फिर आपके ही प्रोग्राम के सच अल्लाह पाक ने मुझे रास्ता दिया था, वो जो है हकीम अबू अब्दुल्ला साहब, उनके पास सर मैं गया था। उधर से मैं 60% ठीक तो हो गया था, लेकिन मेरे जिस्म के अंदर कुछ ऐसी तब्दीलियां सर आ गई हैं जो मैं यानी कि काफी हद तक मेडिसिन भी खाई हैं और अभी तक मैंने सूरे फातिहा के वजीफे भी किए हैं और यानी कि इस तरह के मैं अल्लाह के जिक्र अस्कार अपने तौर पे करता हूँ सर, लेकिन वो मैं ठीक नहीं हो पाता सर। आप किस शहर में रहते हैं बेटा? लाहौर सर, लाहौर। लाहौर में किस जगह? सर जहाँ पे आप आए थे ना, ये जवेद हैदर खान साहब के चलीसमे पे, ये जो हमारे चेयरमैन थे जवेद हैदर खान साहब के चलीसमे पे भी आए थे। मैंने आपको बहुत कोशिश की मिलने की, पर मिल नहीं सका क्योंकि टाइम शॉर्ट। अच्छा ये बताओ, जब आप कहते हैं मुझ पे कुछ चीजें आ गई हैं, वो क्या, उसका क्या होता है, पता कैसे चलता है चीजें आ गई? पूरी पक्षी से एक आती है, यानी कि मुझे वो गिरा भी देती है, धक्के भी दिए उन्होंने मुझे, धक्के भी दे देती है, ऐसे यानी कि सीढ़ियों में से भी धक्का दे देती है, गिरा देती है। कई दफा बाथरूम में भी वो मुझे उसने 1-2 दफा गिरा दिया। अच्छा। तो आपको नजर भी आती है? 1-2 दफा ना मुझे नहीं, वो मुझे नजर नहीं आती, लेकिन वो मुझे उसकी उनकी आहट और फरफराहट जो है ना वो महसूस हो जाती है। उनकी स्मेल भी आती है? हाँ जी जी सर। स्मेल आती है उनकी? स्मेल भी आती है सर। स्मेल भी आती है। कितने अरसे से आए हैं सर? ये 3-4 साल से है और मैं एक टाइम तो ऐसा था कि मैं बिल्कुल सूख के टीला हो चुका था सर। अच्छा ये बताओ, जो आपने कहा कि मेरे जिस्म में कुछ तब्दीलियां हैं, मैंने दवाइयां भी ली हैं, वो तब्दीलियां क्या हैं और दवाइयां क्या हैं? सर यानी कि मेरा जिस्म जो है ना जैसे कि बिल्कुल बेजान हो चुका है और मेरा शादी करने को भी दिल नहीं करता। सब यार दोस्त फोर्स भी करते हैं बिल्कुल, यानी कि मेरा दिल, हालांकि मैं जिक्र साल भी पहले तो मेरा समटाइम मैं कर लेता हूँ, कई दफा मैं ऐसे जाए नमाज पे बैठता हूँ ना, तो यार इसको अपनी बीमारी की नीयत से मैं अलहम शरीफ पढ़ लूँ या सूरह इखलास पढ़ लूँ। तो बीमारी सिर्फ यही है ना कि कोई चीजें हैं जो कि आपको धक्का देती हैं या इस तरह से? जी सर, और जिस्मानी तौर पे भी जो है ना वो बहुत ज्यादा वीकनेस फील होती है सर। ठीक। अच्छा, एक तो अलामा आपको जो वज़ाइफ बताएंगे आपने करना है, आपने कभी किसी साइकाइट्रिस्ट के पास जाने की तकलीफ नहीं की? जी सर, मैंने पाकिस्तान के तमाम डॉक्टर, MRI, CT स्कैन। नहीं बेटा, इसका CT स्कैन से कोई ताल्लुक नहीं है सर। मैंने ना MRI का कोई ताल्लुक है, इसका कोई ताल्लुक नहीं है। अगर किसी बड़े डॉक्टर ने तुम्हें CT स्कैन और MRI का है ना, तो तुम किसी बड़े डॉक्टर के पास नहीं गए सर, वो भी करवा ली। नहीं कोई कहेगा, ये कहेंगे गली मोहल्ले वाले। कोई बड़ा डॉक्टर तुम्हें इसके वास्ते, इस बीमारी के लिए CT स्कैन और MRI नहीं कहेगा। इसलिए जब आप इतना बड़ा दावा कर रहे हो ना कि मैं बड़े डॉक्टर हूँ, ये बड़े डॉक्टर नहीं करेगा कोई आपको। मुझे सिर्फ ये बताइए आप कि आप साइकाइट्रिस्ट के पास गए थे? जी सर गया था। उसने क्या कहा था आपको? सर मुझे मेडिसिन से आराम ही नहीं आता था, वो मुझे हकीम साहब ने देखते ही बता दिया था। यार वो बड़ी अच्छी बात है, अब्दुल्ला ने आपको बता दिया था। मैं ये पूछ रहा हूँ आपसे, आपको साइकाइट्रिस्ट ने क्या बताया था? सर वो तो कहते थे ठीक है, नॉर्मल है, मेरी लाइफ स्टाइल है, मैं सारा दिन वर्क करता हूँ, काम करता हूँ, मार्केटिंग करता हूँ। नहीं मेरे चंदा, मेरे भाई, मेरे छोटे भाई, मेरे बड़े भाई, मेरे छोटे भाई, मैं आपको बड़े एहतराम से बात कर रहा हूँ, आप किसी काबिल डॉक्टर के पास अभी तक नहीं गए। जिनका आप कह रहे हो ये सब मेरी तरह जाहिल हैं या नालायक हैं। कोई साइकाइट्रिस्ट आपको ये नहीं कहेगा कि आप नॉर्मल हैं, कोई नहीं। और कोई डॉक्टर आपको ये नहीं कह सकता कि ये आपको महसूस हो रहा है तो आप CT स्कैन करा लें। या तो ये आपने बातें बनाई हैं या आप इंतहाई नालायक लोगों के पास गए हैं। पहला मशवरा ये है कि तुमने साइकाइट्रिस्ट के पास जाना है।
یہ سمٹم جو ہے نا جسے کہتے ہیں نا بائی دا بک، کتاب کے اندر لکھے ہوتے ہیں کہ یہ سمٹم ہوں گے اس بیماری کے، یہ نفسیاتی ڈس آرڈر ہے اور یہ ریکگنائزڈ ہوتا ہے. اس لیے تم اس کو ڈینائی کرنا چاہو، کہو کہ وہ ابو عبداللہ نے کر دیا تو وہ تمہاری مرضی ہے، وہ تم چاہو تو علاج کروا لو، لیکن یہ نفسیاتی مسئلہ ہے جو کہ دوائی کے بغیر ٹھیک نہیں ہونا. دوائی کے ساتھ اسسٹنس کیا چاہیے، روحانی اسسٹنس کیا چاہیے، اس کے لیے وظیفہ کرنا چاہیے. بلال بھائی، بنیادی طور کے اوپر جب کوئی بندہ ہلوسینیشن کی سٹیج پہ پہنچ جائے نا کہ مجھے کوئی چیز نظر آ رہی ہے، پھر اس کا بالمشافہ جو عامل ہوتے ہیں یا ڈاکٹرز کہہ لیں یا جیسے آپ نے کہا سائیکیٹرسٹ، ان کے ساتھ سیشن بڑا ضروری ہوتا ہے کہ اس کو جج کرے کہ یہ ایکچول دیکھ رہا ہے یا اس کے تصوراتی یا خیالاتی. بظاہر جو ان کی گفتگو سے مجھے یہ بات نظر آئی ہے کہ ان کو جو معاملات ہے ایکچول انہوں نے ایگزسٹنس فیل کی ہے اور یہ محسوس کرتے ہیں کہ ان کے اندر چیزیں. تو ایک بات 18 سال گزر گئے ہوں، 20 سال گزر گئے ہوں، آپ کے اندر جنات ہوں، اسیب ہوں، یا آپ کو یہ وہم ہو یا چیزوں کا، تو ایک نہایت اہم وظیفہ ہے اور یہ بڑا آسان ہے. آپ نے کل ملا کے یہ چیزیں 8 ہیں، بعض حکماء یعنی عالم 7 بتاتے ہیں. سورت فاتحہ پہلی چیز، سورت بقرہ کی آخری 2 آیات دوسری چیز، آیت الکرسی تیسری چیز، اور آخری چاروں کل ملائیں گے یہ 7 بنتے ہیں. لیکن بعض علماء اس کے اندر جادو، جنات اور جو بڑے سخت قسم کے جادوگر یا جنات ہوتے ہیں نا، ان سے بچنے کے لیے سورت کہف کی پہلی 10 آیات کہتے ہیں. چاروں کل تو ہماری معاشرے میں رائج ہیں. مائیں ہماری جو بڑی عورتیں تھیں وہ بچوں کو پڑھوا کے سوتی تھی. سورت فاتحہ اور آیت الکرسی بھی مسئلہ نہیں، اور سورت بقرہ کی آخری 2 آیات آمن الرسول والی، سورت کہف کی پہلی 10 آیات. کوئی بندہ یہ سمجھتا ہے میں عامل کے پاس نہیں جا سکتا، میں رقیہ شریعہ یا دم نہیں کروا سکتا، یہ 8 چیزیں اپنے اوپر خود دم کر کے کر لے. میں قسم کھا کے گارنٹی دے کے کہتا ہوں 20 سال پرانا جن ہو، 20 سال پرانا جادو ہو، یہ علاج خود ہو سکتا ہے. لیکن ان کو میں یہ ریکمینڈ کرتا ہوں کہ اگر یہ چاہتے ہیں یہ جمعے کے دن آئیں، ان کو میں اپنے ادارے میں چیک کرواؤں گا. اگر ان کے اوپر کوئی چیز ہوگی، ان کو 1 2 3 سیشنز کے بعد یہ ساری چیزیں انشاءاللہ ختم ہو جائیں گی. لاہور کی بات کریں، لاہور میں لارنس گارڈن کے سامنے نہیں، یو ای ٹی ہاؤسنگ، قرآن و سنہ اسلامک سینٹر میں. ٹھیک ہے، یہ کوئی مسئلہ نہیں ہے. تو بھائی جان یہ میں آپ کو بتاؤں یہ کوئی مسئلہ نہیں ہے. یہ اللہ کے فضل سے خود پڑھنا چاہتے ہیں، یہ 8 چیزیں آج سے شروع کریں، 7 دن بعد آپ کو خود کال کر کے بتائیں گے سب بھاگ گیا. مکھی وغیرہ جو چیزیں ان کو فیل ہوتی ہے کہ دھکا دی. اچھا یہ کئی باری بلال بھائی ہم نے پیشنٹس کو دیکھا ہے کہ وہ جو دھکا دینے والی چیز ہوتی ہے نا، وہ بھی برین کے اوپر ایسی حاوی ہوتی ہے انسان خود گرتا ہے. کئی دفعہ وجود ہی نہیں ہوتا اور کئی دفعہ وجود ہوتا ہے. دونوں چیزیں ہو سکتی ہیں. دونوں چیزیں. یہ جو آپ نے جو بات بتائی تھی نا، جس میں نے آپ کو کہا کہ آپ سائیکیٹرسٹ میں لے، اس پہ 2 چیزیں جو ہے نا انڈیکیشن سمٹمز ہوتے ہیں نا، ایک اسمیل آنا یہ، اور ایک احساس ہونا. یہ دونوں چیزیں جو کمبائن ہو جائے نا تو یہ پھر کیمیکل ڈس آرڈر ہوتا ہے. لیکن حافظ صاحب کی اتنی بڑی آپ کو کیا کہنا چاہیے آفر ہے کہ آپ نے کہاں پر آنا ہے؟ یو ای ٹی ہاؤسنگ سوسائٹی قرآن و سنہ اسلامک سینٹر میں آئے، جمعے کے دن چیک ہو جائے گا. یو ای ٹی ہاؤسنگ سوسائٹی ہے، قرآن و سنہ سینٹر ہے، وہاں پہ چلے جائیں جمعے والے دن، حافظ صاحب کا نام لیں، مل لیں، جس نے دم کرانا ہے وہ کرا لے. جناب یہ سب کے لیے آفر ہے، سب کے لیے آفر ہے، سب کے لیے آفر ہے. کوئی بھی جا کے کرانا چاہے وہ کرا سکتا ہے.